अभी बांग्लादेश में एक बात लेकर बहुत बहस मुबासा हो रहा है। बात यह है कि बुखारी में एक बंदा बोला है कि बुखारी में इब्ने मसूद रदियल्लाहु ताला अन्हु ने कुरान की वो सूरा नास और फलक का मतलब कुरान का हिस्सा नहीं माना, ऐसा बोला। तो ये बात कहाँ तक सही है, जानकारी चाहिए इसमें। अब्दुल्ला इब्न मसूद रदियल्लाहु अन्हु के मुतालिक ये सही जो रिवायत आप जिक्र कर रहे हैं, हाँ जी, हम जी। लोग थोड़ा सा निकाल लेते हैं और स्क्रीन पे लाके बात करेंगे, ज्यादा अच्छा रहेगा। किसी को डायरेक्टली कुछ बोलना है या वेट करें, थोड़ा स्क्रीन पे ले आते हैं फिर बात करते हैं। सही बुखारी में जो रिवायत है ज़रा मैं स्क्रीन पे लगा दें तो ज्यादा बेहतर। मैं ला रहा हूँ जी, 4977 है कज़ा वाली ना जी कज़ा वाली। इस रिवायत में तो बहुत वाज़ेह नहीं है कि हजरत अब्दुल्ला इब्न मसूद जो है वो मुअव्विज़तैन के कुरान होने का इनकार करते थे। हदीस के अल्फाज में सिर्फ ये है कि हजरत अबू मुंजिर से किसी ने कहा कि आपके भाई जो इब्न मसूद हैं यकूलु कज़ा व कज़ा, वो ऐसी ऐसी बात करते हैं। सही बुखारी में रिवायत नहीं मौजूद है कि वो क्या बात करते थे। दूसरी रिवायत में यह है कि वो ये कहते थे कि मुअव्विज़तैन जो है लैसत मिन किताबिल्लाह, किताबुल्लाह में से नहीं है। लेकिन किताबुल्लाह से नहीं होने का उनकी मुराद क्या थी, उसके बारे में हाफिज इब्न हजर ने एक कौल जिक्र किया है। सबसे पहली बात तो ये है कि एक बड़ी जमात जो है ना अहले इल्म की, वो सिरे से ये मानती ही नहीं है कि हजरत अब्दुल्ला इब्न मसूद से जो है वो रिवायात साबित हैं। इनमें इब्न हज़म भी शामिल है, इमाम नववी है, इमाम बाक़िलानी है, और जो है वो इसके अलावा भी बहुत सारे अहले इल्म हैं जो कहते हैं कि इब्न मसूद से ये जो रिवायात हैं कि वो मुअव्विज़तैन को कुरान का हिस्सा नहीं मानते थे, ये रिवायात साबित नहीं है। सही बुखारी वाली रिवायत भी मुबहम है। खुद हाफिज इब्न हजर ने लिखा है कि ये बस कह दिया उन्होंने कज़ा व कज़ा कि इब्न मसूद इन दोनों सूरतों के बारे में ऐसी ऐसी बातें कहते हैं। तो सिर्फ ये कहा कि ऐसी ऐसी बातें कहते हैं, वजाहत नहीं की। जबकि उसके बनिस्बत इब्न मसूद से बिल्कुल मुतवातिर रिवायत मौजूद है इस बात की कि वो जो है मुअव्विज़तैन को कुरान का हिस्सा मानते थे। जो हमारे यहाँ पर क़िराअत चलती है ना, अलग अलग सहाबा से मरवी है, उसमें से जो आसिम वाली क़िराअत है, आसिम वाली क़िराअत यानी आसिम अंजुर बिन हबीश अन इब्न मसूद, ये आसिम वाली क़िराअत हजरत अब्दुल्ला इब्न मसूद ही से मरवी है और इसमें उम्मुल कुरान भी है और मुअव्विज़तैन भी है। तो ये जो मुतवातिर क़िराअत है हजरत अब्दुल्ला इब्न मसूद से, उसमें तो मुअव्विज़तैन का जिक्र मौजूद है। जबकि जो सही बुखारी वाली रिवायत है, दूसरी रिवायत जो है, इसमें मुअव्विज़तैन का जिक्र तो है सही बुखारी की रिवायत में, लेकिन उसके बारे में वो क्या कहते थे ये सही बुखारी की रिवायत में मौजूद नहीं। अच्छा, कुछ अहले इल्म ने कहा है कि ठीक है अब्दुल्ला इब्न मसूद जो है उनसे इस तरह की रिवायत साबित है, लेकिन उसका मुराद ये है कि वो उनको कुरान का हिस्सा मानते थे, उनके कुरान होने पर इख्तिलाफ नहीं करते थे। वो इख्तिलाफ करते थे इस बात पर कि ये कुरान का हिस्सा तो है लेकिन इसको मुसहफ में ना लिखा जाए। हाफिज इब्न हजर रहमहुल्लाह ने गालिबन इमाम बाक़िलानी के हवाले से ये बात कही है कि वो जैसे इमाम अबू बाक़िर बाक़िलानी अपनी किताब अल इंतिसार में लिखते हैं, लम युनकिर इब्न मसूद कौनुहुमा मिनल कुरान, कि इब्ने मसूद ने इन दोनों सूरतों के कुरान होने का इनकार नहीं किया। इन्नमा अनकरा इस्बातुहुमा फिल मुसहफी, बल्कि इनको मुसहफ में लिखने का इनकार किया। फ़इन्नहु कान यरा अल्ला युक्तब फिल मुसहफी शैआ, क्योंकि उनका ये ख्याल था कि मुसहफ में कोई चीज ना लिखी जाए जब तक कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किताबत के लिए भी इजाजत न मिल जाए। कअन्नहु लम यबलगहुल इज़्नु फी ज़ालिक, गोया कि उनको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इजाजत नहीं मिली थी कि इसको कुरान में भी लिख लिया जाए। तो एक कौल तो ये कहा गया है कि ये रिवायत साबित ही नहीं अब्दुल्लाह इब्न मसूद से। दूसरी बात ये कही गई है कि जो रिवायतें इब्न मसूद से मनकूल हैं उसमें मुराद ये नहीं है कि वो इब्न मसूद उसको कुरान का हिस्सा नहीं मानते थे। वो कुरान का हिस्सा मानते थे लेकिन मुसहफ में नहीं लिखते थे, क्योंकि उनका ये ख्याल था कि मुसहफ में वही बात लिखी जाए जिसके लिखने की इजाजत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल हो। तीसरी बात यह है कि अगर ये मान भी लिया जाए कि जब तक के कुरान की क़िराअत पर इजमा नहीं हुआ था, एक थोड़ा सा वक्त इब्न मसूद पर ऐसा गुजरा जिसमें उनको ये लगता था कि ये कुरान का हिस्सा नहीं है, लेकिन बाद में जब उन तक के इजमा पहुंच गया सहाबे किराम का, तो उन्होंने अपने इस कौल से रुजू कर लिया। ये बात हाफिज इब्न कसीर रहमहुल्लाह ने लिखी है। इब्न कसीर का कौल है, इब्न कसीर ने भी ये बात लिखी है कि शुरुआत में जब तक के कुरान मुतवातिर दर्जे तक के इब्न मसूद तक नहीं पहुंचा था, तब तक तो इब्न मसूद इसका इनकार करते रहे कि ये कुरान का हिस्सा है। लेकिन जब मुतवातिर तरीके से, ये देखिए इब्न कसीर लिखते हैं अपनी तफसीर के अंदर, वहाजा मशहूर इंदा कसीर मिनल कुर्रा वल फुक़हा अन्ना इब्न मसूद काना ला यक्तुबुल मुअव्विज़तैन फी मुसहफ़िही, कि ये बहुत सारे फ़ुक़हा और कुर्रा के यहाँ मशहूर है कि इब्न मसूद जो है वो मुअव्विज़तैन अपने मुसहफ में नहीं लिखते थे। फलअल्लहु लम यस्मअहा मिनन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वलम युतवातिर अन्हु,
شاید اس کی وجہ یہ تھی کہ انہوں نے اس کو اللہ کے نبی سے نہیں سنا تھا اور تواتر تک سے ان کے ذریعے تک یہ بات نہیں پہنچی تھی. ثم لعلہ قد رجع عن قولہ ذلک الی قول الجماعہ، پھر غالباً انہوں نے اس سے رجوع کر لیا اور جو صحابہ کا قول تھا اس کو انہوں نے ثابت مان لیا. فإن الصحابۃ عنہم رضی اللہ عنہم اثبتوہما فی المصاحف الائمہ ونفذوہما الی سائر الآفاق کذالک. لیکن جب بعد میں صحابہ کا اجماع ان تک کے ہو گیا تو صحابہ نے تو اس کو مصحف میں شامل مانا. صحابہ سے بہت ساری روایتیں حافظ ابن کثیر نے نقل کی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پڑھا ہے، نماز کے اندر اس کو پڑھا ہے، اس کی قرات کی ہے، اور پھر صحابہ کرام کا بھی تواتر اس پر ہو گیا. تو ممکن ہے کہ عبداللہ ابن مسعود پر ایک دور تواتر ہونے سے پہلے، اجماع ہونے سے پہلے گزرا ہو جن میں ان کو یہ شبہ ہو گیا ہو کہ یہ قرآن کا حصہ نہیں ہے، لیکن بعد میں اس پر اجماع ہو گیا اور تواتر سے یہ بات مل گئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معوذتین کو قرآن کا حصہ مانا ہے، اس کو نماز میں پڑھا ہے، تو یہ شبہ پھر زائل ہو گیا. تو تین باتیں ہیں. پہلی بات ہے کہ عبداللہ ابن مسعود سے یہ بات ثابت ہی نہیں ہے، یہ بات ابن حزم نے، امام نووی وغیرہ نے کہی ہے. دوسرا، کچھ لوگوں نے کہا ہے کہ وہ قرآنیت کا انکار نہیں کرتے تھے بلکہ اس کو کتاب اللہ میں لکھنے کی منکر تھے کہ مصحف میں نہ لکھا جائے، کیونکہ ان کو مصحف میں لکھنے کی اجازت نہیں ملی ہے. تیسری بات علماء نے یہ کہی ہے کہ ان کو شروعات میں شبہ تھا اس کے قرآن ہونے پر. وہ یہ سمجھتے تھے کہ یہ دونوں جو صورتیں ہیں یہ صرف دم کے لیے نازل ہوئی ہیں، لیکن بعد میں جب ان تک کے اجماع پہنچ گیا، تواتر ہو گیا، تو انہوں نے اپنے قول سے رجوع کر لیا. تین باتیں ہیں جو اہل علم نے اس حدیث کے بارے میں کہی ہیں. جزاک اللہ خیر شیخ. بارک اللہ. جی حفیظ الرحمان بھائی، بہت زبردست جواب آ چکا ہے. کوئی سوال باقی رہا؟ کلیئر ہو گیا نا؟ جی کلیئر تو ہے، لیکن وہ بندہ ڈائریکٹ بول رہا تھا کہ ابن مسعود نے وہ دیکھیے اس میں دو بات ہو سکتی ہے. پہلی بات، اگر کسی کو اس بات میں شبہ ہے کہ معوذتین قرآن کا حصہ ہے کہ نہیں حصہ ہے، تب تو یہ اجماع کے خلاف ہے. یہ تو اجماع کے خلاف بات ہو گئی، کیونکہ جو مصحف تیار کیا گیا اس میں قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ بالناس، قل اعوذ برب الناس کو شامل کیا گیا اور اس کے قرآن ہونے پر اجماع ہو گیا ہے نا. تو اس کو تو کوئی انکار ہی نہیں کر سکتا ہے، آج تک اس کے اوپر اجماع ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر اس سے ابن مسعود پر تان کی کوئی گنجائش نکال رہا ہے تو بھائی ایک چیز کو اجماع ہونے سے پہلے اگر کوئی انکار کر دینا تو اس پر اس طرح کا حرف نہیں آتا ہے. جب ابن مسعود کے اثر میں اجماع نہیں ہوا تھا تو اجماع ہونے سے پہلے اگر کوئی انکار کر رہا ہے تو وہ اجماع کا منکر نہیں ہے. لیکن ایک چیز پر اجماع ہو جائے اس کے بعد جب کوئی انکار کرتا ہے نا، تب اس کا معاملہ الگ ہوگا. یعنی ابن مسعود سے اگر یہ کل ملا کر کے بدرجہ محال کے طور پہ یہ مان بھی لیا جائے گی، چلیے ابن مسعود جو ہے وہ قرآن کا حصہ نہیں بھی مانتے تھے، وہ جس وقت نہیں مانتے تھے اس وقت اجماع نہیں ہوا تھا. بعد کے دور میں اجماع جب ہو گیا تو اجماع ہونے کے بعد آج کے دور میں کسی کو اس کے انکار کی گنجائش نہیں ہے. اجماع ہونے سے پہلے اگر کسی کے ذہن میں شبہ تھا تو اللہ تعالیٰ کے معذور ہوگا کہ اس تک کے تواتر تک نہیں پہنچا تو اس کے سمجھ میں آیا کہ اجماع نہیں ہوا. لیکن جب اجماع ہو گیا ایک مرتبہ، اس کے بعد انکار کی گنجائش نہیں بچتی. تو ابن مسعود اگر یہ مان بھی لیا جائے کہ ابن مسعود سے انکار ثابت ہے تو اس وقت کا انکار ہے جب قرآن مصحف جمع نہیں ہوا تھا اور اجماع نہیں ہو سکا تھا اس کے ہونے پر. باقی جو ابن مسعود کے حوالے سے بات میں نے تین باتیں سے پہلے کہہ دی کہ بہت سارے لوگ تو مانتے ہی نہیں ہیں. اور جو عاصم والی قرات ہے یہ بہت بڑی دلیل ہے، کیونکہ جو قرات عاصم ہمارے یہاں پڑھی جاتی ہے نا، جو قرات عاصم ہے یہ متواتر قرات ہے، اور یہ قرات حضرت علی اور حضرت عبداللہ ابن مسعود ہی سے ہیں. جو قراءت حضرت یعنی یہ جو عاصم والی قرات جو ہم پڑھتے ہیں نا، عاصم والی قرات کی سند کیا ہے؟ میں سند بھی آپ کو پڑھ کر کے سنا دیتا ہوں نا. عاصم عن زر بن حبیش اور عن ابو بکر ابن عاصم عن زر بن حبیش، یہ جو قرات عاصم ہے تو یہ قرات عاصم یہ متواتر قرات ہے، اور یہ قرات جا کر کے ملتی ہے حضرت عبداللہ ابن مسعود سے ہی. تو عبداللہ ابن مسعود سے یہ بات ثابت ہے کہ وہ معوذتین کا حصہ مانتے تھے، اور نہیں بھی مانتے ہیں تو ان کو لا علمی کا عذر دیا جا سکتا ہے، کیونکہ وہ دور اجماع نہیں ہوا تھا اس وقت تک کے. لیکن آج کے دور میں کسی کو عذر نہیں دیا جائے. جی جزاک اللہ. بارک اللہ فیکم.